बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोनल। मैं इस्लामाबाद की चैटर्स आपसे शेयर कर देता हूं। कहा जा रहा है कि इमरान खान को दोबारा अस्पताल शिफ्ट किया जाएगा और किसी ने कहा कि द ऑर्डर विल बी इम्प्लीमेंटेड। सिरिल अलमेडा साहब ने लिखा। अब ये क्यों कहा जा रहा है या क्यों होगा? जिस तरह नजम सेठी साहब ने, आपने देखा कि उन्होंने तबसरा किया था। अब रात अगर ये खबर बाकायदा न सिर्फ अस्पताल शिफ्ट करने की आए बल्कि उसके साथ तारीख का अल्टीमेटम या डेडलाइन दे दी जाए तो इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है। देखिए, कोई इनकार करे कोई इकरार करे, हमारा काम है चीज़ों को एनालाइज करना, डॉट्स को कनेक्ट करना। जब ये खुलेआम ये बात हो रही हो और फिर तारीख भी दे दी जाए तो फिर कुछ तो है। और इसीलिए हुकूमत, मैं बार बार कह रहा हूं, हुकूमत टेस्टर लगा रही है। हुकूमत दूध में मेंगने डालना चाहती है और हुकूमत टेस्टर लगा रही है कि क्या वो लम्हा आन पहुंचा। मैं एक छोटा सा तजिया दे देता हूं, फिर खबरों की तरफ बढ़ते हैं। पाकिस्तान में उमूमी तौर पे साइकिल 3-3.5 साल का होता है और इनका साइकिल तो अब 4 साल क्रॉस करने वाला है। पेज एक हो या सिलेबस यानी निसाब एक हो, मुझे उस चीज का नहीं पता। मुझे इस बात का जरूर पता है कि उनका मिजाज तो वही है, वो तब्दील नहीं होता। अब जो तमाशा करने वाले हैं उनको खबर दी जा चुकी है। हजरत इफ्तिखार आरिफ का वो शेर भी याद आ गया। तो अब हामिद मीर साहब सीनियर सहाफी हैं और मीर साहब इस्लामाबाद के अंदर होते हैं। पहली खबर उनकी इमरान खान से मुतल्लिक है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि इस्लामाबाद के अंदर चैटर्स ये हैं कि खान साहब को दोबारा अस्पताल शिफ्ट किया जाएगा और अब चूंकि जजेस का रोस्टर आ गया है मंडे वाले दिन, और अब देखना यह है कि किसी और बेंच के सामने लगता है केस या वेट किया जाता है, या जैसे शायद वहीद लाहौर के अंदर होते हैं और वीडियो लिंक के ऊपर वो उस बेंच को हेड करते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है। अब लंबा चौड़ा सिलसिला नहीं है, ये मेरा ख्याल है कि कमिंग वीक के अंदर बहुत क्लियर हो जाएगा। अब उस हवाले से एक तो अदालत की जो फिक्सेशन की पॉलिसी है वो मैं आपके सामने रख देता हूं। अदालत की जो फिक्सेशन की पॉलिसी है, यानी आमतौर पे जो किस तरह से केसेस लगेंगे, उसके ऊपर आज हमें बता रहे थे असनाद मलिक साहब जो सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं। उनके मुताबिक अगर तो उस हिसाब से लगे तो उसके हवाले से तो फिर अगले हफ्ते समाअत का इम्कान नहीं है। लेकिन जाहिर है पाकिस्तान में जब चीजें होती हैं तो फिर कौन सी फिक्सेशन या कौन सी पॉलिसी। हामिद मीर साहब ने दुनिया न्यूज के एक प्रोग्राम के अंदर ये रात को दावा किया है कि इमरान खान 15 सितंबर से पहले पहले अस्पताल में होंगे। अच्छा, फिर उनसे सवाल ये भी है कि मिसाल के तौर के ऊपर कल हमने देखा कि तलाल चोइस साहब जियो न्यूज के शो के ऊपर बैठकर ये कह रहे थे कि जनाब देखें ना कि हमने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर 90% अमल दरामद कर दिया है, या फैसले पर 90% अमल दरामद हो गया। तो बात सिर्फ इतनी है कि अस्पताल अलग था। अलग से मुराद ये है कि कोर्ट ने कहा कि अलशिफा होगा और हम जो हैं हमने उनको पिम्स ले गए और जाती मौलिज मौजूद था मगर इमरान मौजूद नहीं था। मगर इमरान खान का मुकम्मल चेकअप हुआ, वो तंदुरुस्त पाए गए। तो जब इमरान खान तंदुरुस्त पाए गए हैं और वो तंदुरुस्त हैं तो छोटी छोटी चीजों को छोड़ दें। फिर उन्होंने एनआरओ के हवाले से कहा कि जो पीटीआई है वो एनआरओ का रास्ता तलाश कर रही है। एक कैदी सीढ़ियां ऐसे ही चढ़े कि जैसे कोई जवान भी नहीं चढ़ सकता। तंदुरुस्त बंदे को आप जबरदस्ती सियासी बीमार बनाकर पेश करना चाहते हैं और एनआरओ का रास्ता निकालना चाहते हैं, जो तो ये आपकी ख्वाहिश होगी। लेकिन ये सारी बातें करने के दरमियान अगर इस वक्त हामिद मीर साहब कहें कि उनको 15 सितंबर तक शिफ्ट किया जाएगा या वो हो जाएंगे, तो उनका बात बड़ी सीधी सादी है कि देखिए, इमरान खान को सख्त माहिर डॉक्टर्स की तवज्जो चाहिए। तो हो सकता है कि कोई अदालती फैसला आ जाए। अगर फैसले में ताखीर भी हुई तो हुकूमत को 27 सितंबर के लॉन्ग मार्च से पहले उन्हें अस्पताल लाना पड़ेगा। तो अब एक तरफ उन्होंने ये बताया है कि इमरान खान अब 15 सितंबर से पहले पहले शिफ्ट हो जाएंगे। दूसरा कि हो सकता है कि इसके बारे में कोई अदालती फैसला आ जाए। तीसरा, ये जो 27 मार्च की बात है, देखें तहरीक इंसाफ बहुत कह रही है कि हम इंटैक्ट हैं और कल यानी आज बल्कि कहना चाहिए इतवार वाले दिन जो है सुहेल आफरीदी साहब जो हैं आज बुनेर जाएंगे और अब बुनेर के अंदर उन्होंने आज स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज करना है। हाँ, एक बड़ी चीज दिलचस्प है। आप जानते हैं कि तहरीक इंसाफ ने
27 تاریخ کی لانگ مارچ کا یا احتجاج کا اعلان کر رکھا ہے. تو جو کسان اتحاد ہیں، جو خالد باٹ صاحب والا گروپ ہے، انہوں نے 25 ستمبر کو راولپنڈی کی طرف مارچ کا اعلان کر دیا ہے. اچھا، راولپنڈی چونکہ ویسے ہی خبروں کے اندر ہے، آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر فوج کی تعیناتی کے حوالے سے محکمہ داخلہ پنجاب نے ایک ریکوزیشن بھیجی. وفاق نے آرٹیکل 245 کے تحت وہاں پر فوج کو تعینات کر دیا، اور فوج کی 3 کمپنیاں ڈپلوائے کی گئی ہیں اور اگلے 6 مہینے کے لیے کی گئی ہیں. لوگ بار بار سوال کر رہے ہیں کہ پنڈی کے اندر فوج کی تعیناتی کیوں کی جا رہی ہے. اچھا، عمومی طور پہ جب حالات کوئی ایسے ہوں تو رینجرز کی ڈپلوائمنٹ ہوتی ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ منیف فاروق صاحب جو ہیں، انہوں نے رات 10 پر ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ reliable sources claim that there is nothing special about the deployment of 3 companies of Pakistan Army in District Rawalpindi. Drawing reference to any political element activity is absolutely uncalled for. It is a routine affairs deployment linked with the movement of dignitaries in the area. ان کے مطابق یہ روٹین کا معاملہ ہے اور کچھ ڈگنیٹریز جو ہیں انہوں نے موو کرنا ہے. اب پہلا سوال یہ ہے کہ 6 مہینے کے لیے اگر میں جان کی امان پاؤں تو یہ سوال کر سکتا ہوں کہ عمومی طور پہ جب امن و امان کی صورتحال ہو تو رینجرز ڈپلوائے کی جاتی ہے. فوج کی ڈپلوائمنٹ پھر 6 مہینے کے لیے کیوں؟ اگر فوج خاص دنوں کے حوالے سے ہوگی تو خاص دنوں میں ڈگنیٹریز آئیں گے نا. 6 مہینے تو ڈپلوائمنٹ نہیں ہوگی. سراج الحق صاحب جو جماعت اسلامی کے سابق امیر ہیں، انہوں نے اس پر بات کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ راولپنڈی میں 6 ماہ کے لیے فوج کی تعیناتی اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ حکومت اپنی آئینی اور انتظامی ذمہ داریاں مؤثر انداز میں ادا کرنے میں مکمل ناکام ہے. امن و امان برقرار رکھنا سول حکومت اور انتظامیہ کی بنیادی ذمہ داری ہے. قانون کی بالادستی ہی عوام کے جان و مال کے تحفظ کی ضمانت ہے. تو اب یہ ساری باتیں جب ہو رہی ہیں تو اس کے بیچ میں ایک خبر اور بھی ہے، شاید وہ خبر آپ سنیں تو بہت ساری خبروں کو آپ ریلیٹ کر پائیں گے. ہم سنتے آئے ہیں جی 28ویں ترمیم آ رہی ہے، ہم سنتے آئے ہیں جی صدارتی نظام آ رہا ہے، اور ہم سنتے آئے ہیں کہ جناب دیکھیں وہ شاید کوئی ایسا صدارتی نظام ہو یا کوئی ایسا صدر ہو جو کہ ماضی میں مثال موجود ہے 2 عہدے ساتھ رکھنے والی. تو کیا کوئی ایسا ہونے والا ہے؟ یہ ساری وہ اسپیکولیشنز ہیں جو مارکیٹ کے اندر سرکولیٹ کرتی رہی. حامد میر صاحب نے رات کچھ ایک اور بھی دعویٰ کیا ہے، وہ غیر معمولی دعویٰ ہے. یہ جو حالیہ صورتحال ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی، میں نے آپ کو کہا تھا ایک جملہ اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے کہا تھا یہ جملہ یاد رکھیے گا، شاید میں کسی لمحے دہراؤں، کہ فرمایا جب میں نے کسی سے پوچھا تھا کہ پیپلز پارٹی از ان بگ ٹربل. تو اب بگ ٹربل کا کیا مطلب ہے؟ صوبوں والے معاملے پہ پیپلز پارٹی بہت کلیئرٹی کے ساتھ بگ نو کہہ چکی ہے. تو حامد میر صاحب نے رات یہ کلیم کیا ہے کہ آصف علی زرداری جو ہے وہ ذہنی طور پر ایوان صدر چھوڑنے پر تیار ہو چکے ہیں. معاملہ یہ ہے، کل ناصر بٹ صاحب اور ان کے ناصر اپنا قادر منوخیل صاحب لڑ رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ وزیر اعظم جو ہے وہ فارم 47 کا وزیر اعظم ہے، ان 2 نمبر کا لفظ کہہ دیا. تو ناصر بٹ صاحب نے کہا تمہارا صدر بھی فارم 47 کا 2 نمبر ہے. تو اب اگر وہ زرداری صاحب یہ چھوڑنے کے اوپر تیار ہو گئے ہیں تو پھر سوال یہ ہے کہ وہ خود تیار ہوئے ہیں یا کچھ ایسا ہونے والا ہے. دیکھیے پہلے دن سے اس گورنمنٹ کی، اس سسٹم کی مورل اتھارٹی پر تو سوال ہو رہا تھا. کل شاہد خاقان عباسی صاحب ایک ایونٹ کے اندر AR1 نیوز نے AVN پاکستان کے نام سے بٹھایا ہوا تھا، چونکہ آج کل پورا ماحول بنایا جا رہا ہے، چینلز بھی ذرا اسپیشل ٹرانسمیشنز کر رہے ہیں پاکستان کی گورننس کے معاملات کے اوپر، صوبوں کے اوپر. یہ اچانک یاد آیا نا سب کو کہ ہم نے یہ کرنا ہے. تو وہاں پر شاہد خاقان عباسی صاحب کہہ رہے تھے کہ ملک طاقت سے نہیں چلتے، ملک مورل اتھارٹی، اخلاقی طاقت کے ساتھ چلتے ہیں. اور عوام نے جب ووٹ کسی اور کو دیا ہو اور اقتدار میں کوئی اور ہو تو بھلا ملک چل سکتا ہے؟ یہ وہی بات ہے کہ بھائی حکومت انہی کے پاس ہونی چاہیے جو پولنگ سٹیشن جیتے ہیں. آپ RO کے کمروں سے جیت کر حکومتیں بنائیں گے تو پھر وہی کچھ ہوگا جو اس وقت ہو رہا ہے.